الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. صدق الله العظيم. آج 3 ربیع الثانی 1446 ہجری مطابق 7 اکتوبر 2024 عیسوی، دن پیر، بعد نماز عصر، جامع مسجد عالیہ کے کانفرنس ہال میں منعقد کی جا رہی ہے شریعت انفارمیشن سروس کی 956 نشست. عنوان ہے یہ اسلام نہیں جہالت ہے. مخاطب کریں گے عالی جناب حافظ محمد اسحاق کمال خادری صاحب. میں ادباً گزارش کرتا ہوں عالی جناب حافظ محمد اسحاق کمال خادری صاحب سے وہ شہ نشین پر آئیں اور مخاطب کریں. اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من ہجر ما نہ اللہ عنہ. ہر قسم کی تعریف کے لائق اللہ ہی کی ذات ہے، اس لیے کہ وہی تمام دنیاؤں کی پالنہار ہے، اس لیے کہ وہی سب سے بڑھ کر رحم فرمانے والا اور سب سے بڑھ کر مہربانی فرمانے والا ہے، اس لیے کہ وہی بدلے کے دن کا، ڈے آف ججمنٹ کا مالک ہے. ایسے مالک بے مثال، مالک کل، خالق کائنات، رب ہر جہاں، رحمان الرحیم پروردگار کے، اس کی شایہ نشان، اس کے آخری نبی اور رسول پر درود اور سلام. آپ پر، آپ کی ازواج پر، آپ کی اولاد پر، آپ کے صحابہ پر، آپ کی صحابیات پر، اور آپ کے ان تمام امتیوں پر جو آپ کے بتائے ہوئے راستے پر چلے چل رہے ہیں اور قیامت تک چلتے رہیں گے. حمد و صلات کے بعد، آج بتاریخ 7 اکتوبر 2024 مطابق 3 ربیع الثانی 1446 ہجری، بروز پیر، بمقام مسجد عالیہ، ایبٹس گن فاؤنڈری، حیدرآباد، تلنگانہ، بوقت نماز عصر. اس وقت آپ کے سامنے جس عنوان کے تحت اپنے ایمان کو پختہ کرنا ہے اور اپنی اصلاح کرنا ہے اور اپنے آپ کو مرتے دم تک ایک مسلم رہنے کی
कोशिश करना है और उसके बाद आपके सामने अल्लाह की और रसूल की क्या रहनुमाई है कि किस तरह एक मुसलमान मरते दम तक मुसलमान रह सकता है और मुस्लिम के माने क्या हैं और जिहालत क्या है और इस्लाम क्या है, इस बात पर कुछ बातें अर्ज करना है। आगाज़ अल्लाह के कलाम की तिलावत करदा आयत के तर्जुमे से होता है। ये आयत जो अभी हमने आपके सामने तिलावत की सूरतुल बकरा की 208 नंबर की आयत है। अल्लाह ताला इसके अंदर ईमान वालों को इस्लाम के अंदर मुकम्मल दाखिल होने की बात कह रहे हैं। अगर ये कहते या अय्युहल्लज़ीना अस्लमु आमिनु, आए वो लोग जो मुसलमान हुए हो अब ईमान में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। क्यों? इसलिए कि सूरतुल हुजरात में 49 नंबर की सूरत में 26वें पारे में अल्लाह ने फरमाया क़ालतिल अराबु आमन्ना, देहातियों ने कहा कि हम ईमान ले आए। कुल लम तुमिनु, इनसे कहिए कि ये मत कहो कि हम ईमान लाए। वलाकिन कूलू असलमना, बल्कि ये कहो कि हम इस्लाम लाए। वलम्मा यदखुलिल ईमान फ़ी कुलूबिकुम, और ईमान तो अब तक तुम्हारे दिलों में दाखिल नहीं हुआ। इससे मालूम हुआ कि ईमान इस्लाम से बड़ी शय है। ईमान में इस्लाम दाखिल है और ईमान का ताल्लुक दिल से है और इस्लाम का ताल्लुक ज़ाहिर से है। लेकिन इस आयत के अंदर सूरतुल बकरा की 208 नंबर की आयत में अल्लाह इस कह रहे हैं, ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो, उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, इस्लाम में पूरे पूरे दाखिल हो जाओ। इंटायरली, एक्सट्रीमली, टोटली, क्या मतलब हुआ इसका? मतलब ये है कि इस्लाम के माना हैं टोटल सबमिशन, टोटल डिवोशन इन द विल ऑफ अल्लाह, अल्लाह की मर्जियात के आगे मुकम्मल तौर पर ख़ुद सिपुर्दगी, मुकम्मल हवा लगी, ये माना है इस्लाम के। और इस्लाम के माना हैं अल्लाह के हुक्म को मानने वाला, अल्लाह के हुक्मों को मानने वाला। तो क्या मतलब हुआ? मतलब ये हुआ कि तुम अल्लाह के हुक्मों को 100% मानो, अल्लाह के हुक्मों पर और इस्लाम पर चलो तो मुकम्मल चलो, ओकेजनली, पार्टली और ट्रेडिशनली नहीं, 50-50 वाला मामला नहीं होना कि सिर्फ रमज़ान के अंदर या ईदेन के अंदर या जुमे के अंदर उसके मुजाहरे कर दो या निकाह की और वलीमों की महफिलों में उसके मुजाहरे कर दो और उसके बाद पूरी ज़िंदगी इस्लाम के ख़िलाफ़ हो। नहीं, हर लम्हा, बर वक्त और हर वक्त अल्लाह की फरमा बरदारी तुम्हारी सिफत और तुम्हारी पहचान हो, तुम्हारी पहचान हो, हर मौसम में, हर दिन में, हर लम्हे में, हर जगह में मुकम्मल इस्लाम में दाखिल हो। इसीलिए उलमा ने कहा कि जब इस्लाम और ईमान एक साथ आएंगे तो वहाँ पर मेरी उम्मत के कुछ कबीले, पूरी उम्मत को नहीं कहा, मेरी उम्मत के कुछ कबीले मुशरिकीन से मिल जाएंगे। ये अल्फाज आज से तकरीबन
1446 साल, 150 साल पहले, जबकि तो मुनाफिकीन भी मुशरिकीन की तरह अमल नहीं करते थे। उस ज़माने में सहाबा इकराम का ईमान, उस ज़माने में आपने ये बात कही। आज हम देखते हैं, अभी कुछ दिन पहले न्यूज़ देख रहे थे तो उसमें यूपी के दो गांव ऐसे हैं कि जहां कई साल से मस्जिदों के अंदर गणेश की मूर्ति को बिठाया जा रहा है। ये अभी कुछ दिन पहले की आप मीडिया पर देख सकते हैं। हो उस वक्त जब ये बात देखी मस्जिद के अंदर, जबकि अल्लाह ने कहा इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, शिर्क सबसे बड़ा जुल्म है। इन अल्लाह ला यग़फ़िरु अन युशरक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, अल्लाह शिर्क को माफ़ नहीं करेगा, उसके साथ जो शिर्क किया जाता है उसको माफ़ नहीं करेगा, और उसके अलावा जिसको चाहेगा माफ़ कर देगा। और जगह भी कौन सी, चलो अब उनका घर होता तब भी हराम था, अल्लाह के घर के अंदर इतना बड़ा जुर्म, जो सबसे बड़ा जुल्म और सबसे बड़ा जुर्म है, ये नबी की पेशिन गोई। जिहालत का अमल, शिर्क जिहालत का अमल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी सिलसिले के अंदर ये भी फरमाया 30 झूठे पैदा होंगे, उनमें से हर एक नबी होने का दावा करेगा। और उनमें से हमारे सामने बहुत से नाम हैं, एक नाम जो बड़ा मशहूर है ग़ुलाम अहमद क़ादियानी का है, और अभी अभी जो फितना फैल रहा है वो शकील बिन हनीफ का फितना है, जो अपने आप को मसीह मऊद और ईसा कहता है। तो ये नई बात नहीं है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पहले हमें बता दिया। जो अलामतें बताईं, जो निशानियां बताईं, हम उन निशानियों की रहनुमाई के अंदर हक क्या है, बातिल क्या है, सही क्या है, गलत क्या है, समझ सकते हैं। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाहु अन्हु ने एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, अय्युज़्ज़म्ब अअज़म, सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? तो आपने फरमाया, अंत जअला लिल्लाहि नद्दा, कि अल्लाह का तू किसी को शरीक बना दे, हमसर बना दे, पैरेलल बना दे। वहुव खलक़त, जबकि उसने तुझको पैदा किया। कुल, तो वो कहते हैं, मैंने कहा, सुम्मा अय्युन, फिर कौन सा गुनाह है? काल, अंतक्तुला वलदका खशियतन अन यतअम माक, और तू अपनी औलाद को कत्ल करे इस डर से कि वो तेरे साथ खाएगा। ज़माना जाहिलियत के अंदर औलाद को कत्ल किया करते थे, ये ज़माना जाहिलियत का एक अमल कुरान ने बताया। सूरह अनआम के 19वें रुकू में बताया, और सूरत बनी इसराइल के 4थे रुकू में बताया, ला तक्तुलू औलादकुम खशियत इमलाक, तुम अपनी औलाद को फ़क्र फाके के डर से कत्ल मत करो। नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम, हम उनको भी रिज़्क़ देते हैं, रोज़ी देते हैं, और तुमको भी रिज़्क़ देंगे और रोज़ी देंगे। सूरह अनआम में फरमाया, ला तक्तुलू औलादकुम मिन इमलाक, फ़क्र फाके इसकी वजह से औलाद को कत्ल मत करो। यहाँ कहा, नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम, हम तुमको भी रिज़्क़ देते हैं और देंगे, उनको भी रिज़्क़ देते हैं और देंगे। तो ये ज़माना जाहिलियत की एक रिवायत, औलाद को कत्ल करना। किस वजह से कत्ल करते थे? दो वजह से औलाद को कत्ल करते थे। बाज़ लोग अपनी औलाद को फ़क्र व फाके के डर से कत्ल करते थे कि औलाद बढ़ेगी तो घर में फाका बढ़ेगा, फाका कशी बढ़ जाएगी। और बाज़ लोग बेटियों को, बच्चियों को कत्ल करते थे, जिसका कुरान के अंदर बताया हुआ, इज़ल मऊदतु सुइलत, सूरह तकवीर के अंदर 30वें पारे में,
कि जब जिंदा दफन की हुई बच्ची से पूछा जाएगा बेअय ज़म्बिन कुतिलत, किस जुर्म के, किस गुनाह की पादाश में, किस जुर्म की वजह से उसे कत्ल किया गया, तो ये ज़माना जाहिलियत की बात। इसी को कहा वाइदा बुशर अहदुहुम बिमा ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم। ज़माना जाहिलियत की अल्लाह ताला ने एक तस्वीर कशी की सूरह नहल के अंदर इस तरह कि अगर किसी की बेटी पैदा हो जाती तो वो कौम से अपने चेहरे को छुपाए छुपाए फिरता था। उसको अगर बशारत दी जाती, खुशखबरी दी जाती, तेरे यहाँ बेटी हुई है, अयम से कहूँ अला हूदनम यदसहू फित तुराब, अब वो ये सोचता था कि अब ये रुसवाई पर मैं उसको रोके रखूँ और रुसवा रहूँ, या मैं इसको मिट्टी के नीचे दफन कर दूँ। ये एक जहालत की तस्वीर, जहालत की तस्वीर कुरान ने बताई। आज मुख्तलिफ नामों से हमारे यहाँ भी हम देखते हैं एबोर्शन, फैशन के नाम पर या अपनी सेहत के नाम पर या घर में खर्चे ज़्यादा होंगे, फ़ख्र फाके बढ़ जाएंगे, और बेटियाँ हैं तो तब तो 90% बेटों में फिर भी 99% नहीं कराते, लेकिन बेटियों के अंदर यह होता है। तो ये ज़माना पलट के वापस आ रहा है, ये जहालत है, इसको जहालत कहा, और जहालत से अल्लाह खुश नहीं होते। एक मुसलमान से जहालत का अमल नहीं हो सकता, अगर कोई मुसलमान जहालत का अमल करे तो वो मुसलमान ही नहीं है, एक मुस्लिम से जहालत का अमल नहीं हो सकता। तो उन्होंने पूछा फिर कौन सा गुनाह है अल्लाह के नबी सबसे बड़ा, आपने फरमाया अपनी औलाद को कत्ल करना इस डर से कि तेरे साथ खाएगी, तेरे साथ वो खाएगी, रिस्क तेरा बांटेगी। फिर वो कहते हैं फिर उसके बाद कौन सा है, आपने फरमाया अंतुजानी या हलील था जारिक, तू अपनी पड़ोसन की बीवी से जिना करे, जिना करे। फिर ये आयत पढ़ी आपने वल्लज़ीना यद्उना मअल्लाहि इलाहन आखर, अल्लाह के रहमान के जो महबूब बंदे हैं इबादुर रहमान, उनका अल्लाह ताला ने जिक्र किया सूरह फुरकान में, वो हैं अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्ध हौना वल्लज़ीना यद्उना मअल्लाहि इलाहन आखर वला यक्तुलूना नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक, वो हैं जो अल्लाह के सिवा किसी को नहीं पुकारते, वो मुवाहिद होते हैं, तौहीद परस्त होते हैं, ईमान वाले होते हैं, और फिर उसके बाद वो किसी जान को कत्ल भी नहीं करते, मासूम जान को कत्ल नहीं करते, मासूम जान को कत्ल नहीं करते। तो किसी मासूम जान को कत्ल कर देना ये जहालत और ये हराम, बाज जहालत के उमूर हराम होते हैं, ये जहालत भी है और हराम भी है, हराम भी है। अल्लाह ने फरमाया मन कतल नफ्सम बगैर नफ्सन व फसाद फिल अर्ध फकअन्नमा कतल अन्नास जमीअ, एक मासूम जान को कत्ल किया तो पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया, एक मासूम जान को बचाया तो सारी इंसानियत को बचाया, ये फरमाया। अब ये जो आपने फरमाया मेरे उम्मत के कुछ कबीले मुशरिकीन से मिल जाएंगे, मैंने एक मिसाल आपको दी, और फिर फरमाया कि वो अमल करेंगे जो मुशरिकीन करते हैं। अब मुशरिकीन अपने जुलूसों के अंदर जो अपने जुलूस निकालते हैं, डीजे बजाते हैं, हम भी किसी से कम नहीं हैं, डीजे बजा रहे हैं, शोर कर रहे हैं, हम भी किसी से कम नहीं, बराबर डीजे और शोर। ये जो आपने फरमाया वही अमल करेंगे मेरी उम्मत के कुछ कबीले, ज़माना जाहिलियत के जो मुशरिकीन करते थे उन्हीं के नक्शे कदम पे चलेंगे। कुरान ने जहालत का एक अमल बताया मा कान सलातुहुम अंदल बैत इल्ला मुकाअं व तस्दिया। अब मैं जहालत के उमूर पर आ रहा हूँ,
عبادتیں جو زمانہ جاہلیت کے اندر جس جاہلانہ رسم و رواج کو وہ عبادتیں سمجھتے تھے، ہمارے یہاں بھی یہی ہے، ہم نے کچھ خود ساختہ رواج کو عبادت کا نام دے دیا ہے۔ یہ جلوس اگر عبادت نہیں ہے تو کیا ہے پھر؟ یا تو دین سمجھ کے کوئی کام آپ کر رہے ہیں یا وہ عبادت ہے۔ اگر دین بھی نہیں ہے، عبادت بھی نہیں ہے تو لغو ہے وہ کام، اور اگر اس کے اندر مشابہت ہو گئی ہے مشرکین سے تو وہ تو جہالت ہو گیا، اور مسلمان سے جہالت ظاہر ہو ہی نہیں سکتا۔ تو زمانہ جاہلیت کی جو عبادتیں تھیں، اب اس کا نقشہ کھینچا ہے وہ بتاتا ہوں آپ کو۔ فرمایا سورہ انفال آیت نمبر 35 میں کہ ان کی عبادت بیت اللہ کے پاس، یعنی مشرکین مکہ کی زمانہ جاہلیت کے اندر کیسی ہوتی تھی؟ ما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء وتصدیا، بیت اللہ کے پاس ان کی عبادت سیٹیاں بجانا اور تالیاں بجانا، بس سیٹیاں بجاتے تھے، تالیاں بجاتے تھے اور گشت کرتے تھے۔ یہ کس کی عبادت تھی؟ یہ طریقہ عبادت کا جاہلانہ طریقہ۔ آج ہم دیکھتے ہیں بعض حضرات کو کہ وہ بھی سارے گاما پادھانی کی دھن پر قوالی کے اندر ناچ رہے ہیں، اور بعض حضرات کو تو دیکھا پیروں میں گھنگرو باندھ لیے ہیں، مرشد صاحب سامنے بیٹھے ہیں اور وہ ناچ رہے ہیں۔ ہمارے پڑوسی ملک کے اندر کئی اس طرح کے کلپس آتے رہتے ہیں، اور ناچ رہے ہیں اور تالیاں بجا رہے ہیں، اور پوچھو یہ کیوں کر رہے ہیں؟ کہتے ہیں ہم اپنے یار کو منا رہے ہیں، اپنے یار کو ہم اسی طرح مناتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے جو فرمایا اور قرآن نے جو جاہلیت کا نقشہ کھینچا عبادت کا، کتنی مشابہت ہے۔ ایک مسلمان اور جاہلیت کا عمل کرے مسلمان ہو کر ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ نے فرمایا الا، یہ آخری خطبہ ہے آپ کا، آخری خطبے میں آپ نے فرمایا الا کل امر من امور الجاہلیہ تحت قدمی موضوع، سن لو جتنے بھی جاہلیت کے کام ہیں، یہ آخری خطبہ ہے آپ کا، آج میں وہ سب کے سب اپنے پیروں تلے رونتا ہوں رونتا ہوں۔ انہی میں سے ایک یہ بھی ہے جو ہم عبادت سمجھ کے کر رہے ہیں، نیکی سمجھ کے کر رہے ہیں، دین سمجھ کے کر رہے ہیں، اور کوئی اگر منع کرے تو اس سے لڑتے جھگڑتے اس کو ٹائٹل دے رہے ہیں۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اربع فی امتی من امر الجاہلیہ، چار باتیں میری امت کے اندر جاہلیت کے کاموں میں سے ہیں، لا یترکونہن ال، وہ اس کو نہیں چھوڑیں گے، اللہ کے نبی نے کہہ دیا وہ اس کو نہیں چھوڑیں گے۔ الفخر فی الاحساب، ال یا الفخر فی الاحساب، حسب نسب پر فخر کرنا، میں تم سے بڑا ہوں خاندان والا، میرا حسب نسب فلاں سے ملتا ہے، میں رائل فیملی کو بلانگ کرتا ہوں، تمہاری اوقات کیا ہے، میرے پاس یہ شجرہ ہے، میرا شجرہ فلاں سے ملتا ہے، فخر، یہ نبی نے بتایا، یہ حسب نسب پہ فخر کرنا قرآن کہہ رہا ہے یہ جہالت ہے، اللہ کے نبی فرما رہا ہے جہالت ہے۔ یہ مسلم شریف کی حدیث ہے، ابو مالک الاشعری اس کے راوی۔ والطعن فی الانساب، اور کسی کو جہالت میں ناواقفیت سے اس کے حسب نسب پہ طعنے دینا، اور اپنے حسب نسب کو سب سے اعلیٰ بتانا اور دوسرے کے حسب نسب کو پہ طعنے مارنا، تو فلاں ہے، تو نیچے، تو گرا ہوا ہے، میں فلاں، میں فلاں ہوں، میں فلاں ہوں۔ یہ بات تو جہالت کی وہی ہے جو آج ہمارے برادران وطن کے اندر بھی ہے، کاسٹ سسٹم، ورن ویوستھا ان کے یہاں بھی ہے، تو پھر ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا خالف الیہود والنصارہ والمشرکین، یہود نصارہ اور مشرکین کی مخالفت کرو۔ مشرکین کے اندر حسب نسب پہ فخر کرنا، زمانہ جاہلیت کے اندر بھی حسب نسب پہ فخر کرنا، یہ بات موجود تھی اور اس کو جہالت کا۔ ان کے یہاں جو برہما کے سر سے پیدا ہوا وہ برہمن، اور جو برہما کے بازوؤں سے پیدا ہوا
वो छत्री छत्री, और जो ब्रह्मा के रानों से पैदा हुआ वो वेशी, और जो ब्रह्मा के कदमों से पैदा हुआ, पैरों से पैदा हुआ वो शूद्र। और फिर बाकायदा ये मनु स्मृति के अंदर ये क्लासिफिकेशन है, पूरा क्लास सिस्टम है। और उसके बाद ये लिखा है कि जिसका जो काम है वो वही करेगा तो उसी में उसके पापों का प्रायश्चित होगा, उसके पाप धुलेंगे। ब्रह्मन चूंकि सर से पैदा हुआ और सर सबसे ऊंचा है, इसलिए ये सबसे ऊंचे काम बस दान दक्षिणा लेगा, कुछ नहीं करेगा। ये तीनों इसको पालेंगे, इसकी खिदमत करेंगे। ये जो वेशी हैं, जो बाजुओं से पैदा हुए हैं, इनका काम क्या है? क्षत्री, जो बाजुओं से पैदा हुए हैं, ये डिफेंस मिनिस्ट्री इनके पास रहेगी, डिफेंस का डिपार्टमेंट इनके पास रहेगा बस। और जो रानों से पैदा हुए लल्लूमल कल्लूमल, ये बनिए हैं, ये कमा के खिलाएंगे इनको। और ये जो पैरों से पैदा हुए हैं शूद्र, चूंकि ये पैरों से पैदा हुए हैं और पैर सब में नीचे है, ये निचले जो काम करेंगे इसी में इनके पापों का प्रायश्चित है। सफाई करना, गंदगी उठाना, गिलाजत हटाना, गिलाजत साफ करना। अगर इसके अलावा ये नीच होकर कोई ऊपर का काम करें तो इनकी आँखों को फोड़ डालो, ये लिखा है बाकायदा। आँखों में गर्म सरिये करके लोहे के डाल दो। और अगर कोई नीची जात का किसी ऊंचे ख़ानदान की ब्राह्मण की लड़की पे नज़र डाल ले तो नज़र फोड़ दो। अगर उसके साथ जिनाकारी कर ले तो अज़्ब तनासुल काट दो। ये वर्ण व्यवस्था। और आज हम देख रहे हैं, आज हम देख रहे हैं कि दलितों के ऊपर कितना जुल्म हो रहा है। और फिर नंबर दो पे मुसलमान हैं, इसको जहालत कहा, इसको जहालत कहा। इस्लाम ने कहा, अल्लाह के नबी ने कहा, सारे जहालत के काम आज मैं अपने कदमों तले रोनता हूँ। और कुरान ने क्या कहा, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन व उन्सा व जअलनाकुम शुउबन व कबाइल लितअारफू। ये तो हमने कॉन्सेप्ट जहालत का दिया था, अब इस्लाम का कॉन्सेप्ट क्या है? फरमाए, लोगों, हमने तुमको एक मर्द और एक औरत से पैदा किया और हमने तुम्हारे अंदर ख़ानदान और कबीले बनाए। काहे के लिए? ताकि एक दूसरे को पहचानो, तारुफ हो जाए। बस महल्ले में तीन अब्दुलरहमान रहते हैं, उनका साहब कौन से अब्दुलरहमान? मिर्ज़ा अब्दुलरहमान, सैयद अब्दुलरहमान, शेख अब्दुलरहमान। कैसा शेख? हाँ वो हैं। बस तारुफ तो ठीक है, कुरान कह रहा है, तफाखुर नहीं है, ले तफाखरू नहीं कहा, ये जहालत है। तारुफ के लिए अल्लाह ने कहा हमने बनाए, और फिर उसके बाद क्या कहा, इन अकरमकुम इंदल्लाह अतकाकुम, तुम में सबसे मुकर्रम और मुअज्जज अल्लाह के नज़दीक तुम में वो है जो सबसे ज़्यादा डरने वाला अल्लाह से, सबसे ज़्यादा गुनाहों से बचने वाला, सबसे ज़्यादा मालिक की नाराज़गी के कामों से बचने वाला है। अब इस्लाम ने क्या तसव्वुर दिया, हज़रत बिलाल हबशी, मक्का फ़तह हुआ है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत बिलाल से कहा, काबे पे चढ़ो, अज़ान कहो, अय बिलाल अल्लाह अकबर। अब वहाँ जो ज़माने जाहिलियत के अंदर जो ग़ुलामों को बिल्कुल पैरों के अंदर रखते थे, वो लोग कह रहे हैं, अरे ये गुलमटे को इतना बड़ा मकाम, इतना बड़ा मकाम दे दिया। हज़रत बिलाल ऊपर चढ़े हैं, अज़ान कही है, ये है इस्लाम कि ला फ़ज़्ल लिअरबियिन अला अजमियिन वला लिअजमियिन अला अरबियिन इल्ला बित्तक़्वा। किसी अरबी को किसी अजमी पर, किसी अजमी को किसी अरबी पर कोई फजीलत सुपीरियरिटी हासिल नहीं है, सिर्फ अगर है तो तकवे की बुनियाद पर। यह है इस्लाम, यह इस्लाम का वो कॉन्सेप्ट है जो धड़ाधड़ लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं, इसलिए इस्लाम कबूल कर रहे हैं, इसलिए इस्लाम कबूल कर रहे हैं। हजरत उसामा बिन जैद को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैद बिन हारिसा,
پہلے آپ کے غلام پھر آزاد کر دیا، پھر آپ کے بڑے چہیتے بالکل بیٹوں کی طرح ایڈاپٹڈ سن، ان کے بیٹے اسامہ بن زید، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت محبت کرتے تھے، ان سے بہت محبت کرتے تھے. آخری جو اپنا جہاد کے لیے جو لشکر روانہ کیا ہے، اس کا اس لشکر کا سردار حضرت اسامہ کو بنایا، جو ایک غلام کے بیٹے ہیں، غلام زادے ہیں. اب آپ غور کریں، اور اس لشکر کے اندر، ان کی ماتحتی کے اندر حضرت عمر ہیں رضی اللہ عنہ. یہ ہے اسلام، یہ ہے اسلام. تو آپ نے فرمایا حسب نسب پہ فخر نہیں چھوڑو گے، اور دوسری بات جو نہیں چھوڑو گے تم، وہ لوگوں کے حسب نسب پر تانے دینا نہیں چھوڑو گے، والاستسقاء، اور ستاروں سے پانی طلب کرنا کہ اب یہ ستارہ فلاں ہیں فلاں ہیں تو اب اس وقت بارش ہوگی. اور پھر اس کے بعد فرمایا ہاں والاستسقاء بالنجوم، ستاروں سے بارش طلب کرو گے، والنیاحہ، اور نوحہ اور ماتم کرنا یہ بھی نہیں چھوڑو گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ امور جاہلیت ہیں، یہ امور جاہلیت ہیں. اسی طرح اب عبادتیں دیکھیے، وہ لوگ جو کرتے تھے کعبے کا برہنہ طواف کر رہے ہیں، برہنہ طواف جاہلیت کے اندر، اور ان کو منع کیا تو کیا کہتے تھے؟ وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا. جب ان کو کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو، تو انہوں نے کہا کہ ہم نے اسی پر ہمارے باپ دادوں کو پایا ہے، وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا، اور اللہ نے حکم دیا ہے ہمیں اس کا، ایسے ہی برہنہ طواف کرنے کا. اللہ نے کہا قل، کہیے ان سے، امر ربی بالقسط، اللہ انصاف کا حکم دیتا ہے، وَأَقِيمُ وُجُوهَكُمْ عِندَ كُلِّ مَسْجِدٍ، اور ایک جگہ فرمایا خضو زینتکم عند کل مسجد، جب نماز کا وقت ہو تو اس وقت لباس پہنا کرو. برہنہ عبادت نہیں ہے اسلام کے اندر، شرائط رکھ دی ہے اسلام کے اندر. اگر بدن آپ کا چھپا ہوا نہیں ہے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، لباس پاک نہیں ہے نماز نہیں ہوگی، وضو نہیں ہے نماز نہیں ہوگی، ناپاک ہے نماز نہیں ہوگی، جگہ پاک نہیں ہے نماز نہیں ہوگی. تو اسلام نے ستر پوشی کو فرض کر دیا، شرط رکھ دی عبادت کے صحیح اور قبول ہونے کے لیے. اچھا ان سے کہا جاتا ہے اسے کیوں کرتے ہیں؟ دو باتیں کہتے، ایک تو اللہ نے حکم دیا ہمیں ایسا کرنے کا، اور دوسرا فلسفہ کیا تھا؟ دوسرا کہتے تھے بھائی یہ جو کپڑے ہم پہنتے ہیں ان کپڑوں میں گناہ بھی ہوئے ہیں، ہم سے بڑے گناہ کے کام کیے ہیں، اللہ کے گھر کا طواف کریں اور گناہ والے کپڑوں میں کریں. او جو جہالت کے کام کرتے ہیں نا، جاہلانہ رسم، وہ بھی بڑے اپنے آپ کو ذہین سمجھتے ہیں، خود ساختہ بڑی ذہانت کی باتیں ان کے پاس بھی ہوتی ہیں. تو ہم یہ کپڑے جس میں گناہ کیے ہیں وہ پہن کے کریں، ارے کتنے بے وقوف ہیں جو جاہلانہ جو کام کرتے ہیں اور جہالت کو عبادت سمجھتے ہیں. یاد رکھیے وہ کبھی ہدایت پہ پہنچ ہی نہیں سکتے. اس میں کتنا بڑا ایک بلنڈر کہی ہے وہ ہے اس میں، وہ کیا؟ اس میں یہ ہے کہ بھائی ٹھیک ہے آپ نے کپڑے تو اتار دیے اس لیے کہ اس میں گناہ ہوئے تھے، لیکن جس جسم نے گناہ کیا ہے وہ جسم تو موجود ہے طواف کرنے میں، خودکشی کر کے کرو پھر، پھر مردہ جسم سے طواف کرو نا. کتنی جہالت کی باتیں ہیں. آج ہمارے یہاں بھی کچھ رواج ہیں جس کو ہم نے عبادت کا نام دے دیا، عبادت کا نام دے دیا. انہوں نے بھی کچھ باتیں جو ہیں رواج اور عبادت سمجھتے تھے اس کو. اسی طرح حاجی صاحب گھر سے نکلے احرام باندھ کے، جب پلٹ کے آئیں گے کسی چیز کی ضرورت پڑی، کچھ بھول گئے، تو اب وہ جو باب الداخلہ ہے وہاں سے نہیں آئیں گے، یا تو اوپر سے آئیں گے یا نقب لگا کے آئیں گے. بھائی یہ کیا ہے؟ نہیں،
यही तरीक़ा है। ये जहालत को इबादत समझ लिया, जहालत को इबादत समझ लिया। इसी तरह जब उनसे कहा जाता ये क्या है तो वो कहते कि नहीं, हमने माँ वजदना अल है आबाना, हमने हमारे बाप दादों को जिस पे पाया है वही करेंगे। आज आप कुछ जहालत की बातें कोई करें, कोई जुलूस निकालें या कोई और जहालत की कुछ बातें हैं वो करें, मैं नाम नहीं लेता, और फिर उनको आप रोकें तो वो कहते हैं हमने बाप दादों को इसी तरह पाया है, बाप दादों को ऐसी पाया है, हम तो ये नहीं छोड़ेंगे, हम नहीं छोड़ेंगे। इसी तरह अल्लाह ने उसका जवाब दिया, इनसे कहो कि अवलौ काना आबाउहुम ला याकिलून शयम वला यहतदून, तुम्हारे बाप दादा तो आकिल नहीं थे इसलिए ऐसा करते थे जहालत में, अब नबी आ गए हैं, कुरान आ गया है, हिदायत तुम्हारे सामने आ चुकी है, अब हिदायत के बाद, कुरान के आने के बाद, रसूल के आने के बाद, फिर वही जहालत के तरीके कैसे अख्तियार कर रहे हो? तुम तो जाहिल नहीं हो, तुम्हारे बाप दादा जाहिल थे। तो हमने भी बहुत सी बातें, अब आखिरी कुछ बातें, कब्रों का तवाफ़, हमने भी कब्रों पे मेले ठेले लगाने को, उरूस करने को हम भी इबादत समझ के करते हैं, माफ़ कीजिए, इबादत समझ के करते हैं। ज़माना जाहिलियत का ये अमल है, ये होता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी, बस आप दुनिया से पर्दा फरमाने वाले हैं, कुछ लोग आपके पास आए और कहा कि अल्लाह के नबी शाम से आए, उन्होंने कहा हमने देखा कि यहूद और नसारा अपने जो बुज़ुर्ग गुजरे हैं उनकी कब्रों का तवाफ़ कर रहे हैं। उस वक्त आप लेटे थे, उठ के बैठ गए, आपने फरमाया लानतुल्लाह अलल यहूद वन नसारा, यहूद और नसारा पर अल्लाह की लानत हो, लिअन्नहुम इत्तखज़ू क़ुबूर अंबिया इल्लाह मसाजिदा, इन्होंने अंबिया की कब्रों को सजदागाह बना दिया। और फिर दुआ की आपने उस वक्त, ये बुखारी शरीफ के अंदर ये दुआ मौजूद है, अल्लाहुम्मा ला तजअल क़बरी वसना, ए अल्लाह मेरी कब्र को बुत ना बनाना, बुत ना बनाना। और फिर कहा लान अल्लाहु इत्तखज़ु क़ुबूर अंबिया इल्लाह मसाजिदा, जिन्होंने अंबिया की कब्रों को सजदागाह बना लिया, अल्लाह की लानत हो यानी रहमत से दूरी हो। जब नबी की कब्र पर सजदा करने पर नबी नाराज़ हो रहे हैं और लानत की बददुआ कर रहे हैं, तो फिर एक वली की कब्र को सजदा कैसे जायज़ होगा, कैसे जायज़ होगा? तो हम नबी की नाराज़गी के कामों को नबी की खुशी का काम समझ रहे हैं, इस्लाम समझ रहे हैं, हैं जहालत के अमल, और उसको हम समझ रहे हैं ये ऐन इबादत है, ऐन इबादत है। और ऐसी ऐसी जहालत के कामों में जहालत की बातें कर देते हैं कि कव्वाली चल रही है, मस्जिद के अंदर दरगाह है वहाँ कव्वाली है, अब नमाज का टाइम हो गया, मौज़िन साहब ने अजान कही, कव्वाली जारी है, तो आकर कहाँ अजान हो गई, जितने थे वो सब उसके ऊपर ऐसे पिले, वो बेचारे बड़े मियाँ पर कि किसी ने घूंसा किसी ने लात, बड़े मियाँ वहीं गिर गए। ये है जहालत, और इबादत समझ के कर रहे हैं। हमसे कहता है नमाज पढ़ो, तेरी नमाज वो है तू पढ़, हमारी नमाज ये, हम ये करेंगे। कुरान क्या कह रहा है, मा कान सलातुहुम, उनके जहालत के अमल को सलात कहा कुरान ने, सलात, ये मैं नहीं कह रहा, कुरान के रेफरेंस के साथ हवाला दिया है मैंने आप, उनकी नमाज सलात, मुशरिकीन की नमाज कैसी होती थी, इंदल बैत बैतुल्लाह के पास, मुकाम व तस्दिया, सीटियाँ बजाना, तालियाँ बजाना। अब बस फ़र्क इतना है कि ये ज़रा मॉडर्न ज़माना है, सीटियों और बाजे ने ज़रा सुरों की सरगम का रूप ले लिया है, बस इतना सा फ़र्क हुआ है। तो अभी बातें बहरहाल बहुत सी हैं, अब चलिए यतीमों का माल खाना जहालत की बातों में से एक बात बताया। हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब की आखिरी जो उन्होंने जो नजाशी के दरबार में इस्लाम का तारुफ जो पेश किया है, बस उसके अंदर पूरा ख़ुलासा आ गया। वो पूछता है इस्लाम क्या है, क्या तालीम है तुम्हारे रसूल की? कहता है ए बादशाह, हम जाहिल थे, हम शिर्क करते थे, हम बुतों को खुदा मानते थे, हम मुर्दार खाते थे, हम शराबें पीते थे, माँ का क्या हक़ है, बाप का क्या हक़ है, छोटों का क्या हक़ है, बड़ों का क्या हक़ है, कमज़ोरों का क्या हक़ है, कुछ नहीं समझते थे हम, लड़ते झगड़ते थे, खूनरेज़ी करते थे,
محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ یہ سب غلط ہے، قرآن نے ہمیں بتایا، اسلام نے بتایا یہ غلط ہے. نتیجہ کیا ہوا اس کے بارے میں آتا ہے کہ وہ مسلمان بعد میں مسلمان ہوا. یہ اسلام کا تعارف جو پیش کیا. اب آخر میں بس بات کہہ کر بات ختم. حالات ایسے ہیں کہ جاہل جہالت پہ اترے ہوئے ہیں اور مسلمانوں کو ہر طرف سے دبانے کی اور ختم کرنے کی کوششیں بڑے اعلیٰ پیمانے پر ہو رہی ہیں. ان سے بچنے کا قرآنی نسخہ، ربانی نسخہ، اس فتنے کے دور میں ہم بتاتے ہیں، قرآن بتاتا ہے، میں نہیں بتاتا، اس پہ عمل کرو گے اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھیں گے. یا ایھا الذین آمنوا علیکم انفسکم لا یضرکم من ضل اذا اہتدیتم. اے ایمان والوں، اپنی فکر کرو، اپنی فکر کرو، درست رکھو اپنے آپ کو. من ضل اذا اہتدیتم، اگر تم ہدایت پر آ گئے تو یہ جو گمراہ ہیں ان کی چالیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گی. دیکھا آپ نے، اگر آپ چاہتے ہیں گمراہوں کی، خدا کے دشمنوں کی چالوں سے بچیں تو اپنے آپ کو ہدایت پر رکھیے، ہدایت پر رکھیے، تو پھر چال بازوں کی چالیں، دشمنوں کی چالیں، دشمنوں کی دشمنیاں، مخالفین کے مخالفتیں کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائیں گی. اور ہدایت پر کیسے رہیں گے؟ حضرت ابوبکر صدیق نے یہ حدیث اس آیت کے ضمن پیش کری. آپ نے فرمایا لتامرن بالمعروف ولتنهون عن المنکر، اپنے آپ کو ہدایت پر باقی رکھنا چاہتے ہو تو بھلائی کا ضرور حکم کرتے رہو، یعنی توحید کی طرف، ایمان کی طرف لوگوں کو بلاتے رہو. ولتنهون عن المنکر، اور شرک سے رکو اور دوسروں کو بھی شرک سے روکو. اگر تم نے یہ کام چھوڑ دیا تو قریب ہے کہ اللہ مسلط کر دے گا تمہارے اوپر کسی کو، ایسے لوگوں کو جو نہ تمہارے اوپر ترس کھائیں گے اور نہ رحم کھائیں گے. اور ثم تدعونہ فلا استجاب لکم، پھر دعائیں کرو گے تو تمہاری دعائیں تمہارے وظیفے کچھ قبول نہیں ہوں گے. آج مسجدوں میں ہرے اور لال پیلے دسترخوان بچ رہے ہیں لیکن شرک نہیں چھوٹ رہا، بدعات نہیں چھوٹ رہی، اور امر بالمعروف نہی عن المنکر، دعوت اللہ کا کام، تعارف اسلام کا کام جو برادران وطن کو کرنا وہ ہم نہیں کر رہے. شرک سے نہ رک رہے نہ روک رہے، توحید خالص پہ نہ چل رہے نہ چلا رہے. اللہ کے نبی نے فرمایا ہدایت اگر حاصل کرنا ہے تو ہدایت تمہاری ان دو چیزوں کے اندر ہے، اور تم ہدایت پر آ گئے تو پھر گمراہوں کی گمراہی کچھ بھی نقصان نہیں پہنچائے گی. اقبال کی ان اشعار پر بات ختم کرتے ہیں. مرید سادہ تو رو رو کے ہو گیا تائب. لیڈرشپ اور فالوورشپ کیسی ہے؟ اب میں اشعار وقت نہیں ہے نہیں تو میں اس کی تشریح کرتا، خالی اشعار کی زبان میں، اقبال کی زبان میں کہتا ہوں. مرید سادہ تو رو رو کے ہو گیا تائب، خدا کرے کہ ملے شیخ کو بھی یہ توفیق. ہمارے لیڈران کو بھی اللہ کرے کہ محراب اور ممبر کے اوپر قال اللہ قال الرسول تو بہت ہوتا ہے، اللہ کرے کہ وہ بھی عملی پیکر بن جائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، الحمدللہ.